वकार साहब, इस सारी सिचुएशन को कैसे एनालाइज करेंगे आप, इस डेवलपमेंट को कैसे देख रहे हैं? इस्लामाबाद मेमोरेंडम के बाद कल पहली टॉक हुई, नेगोशिएशन का पहला राउंड हुआ, और अगर हम ये कहें कि वो राउंड टेक्निकल नेगोशिएशन की जानिब एक पाथवे था तो ये गलत नहीं होगा। अब इसके बाद आप इस सिचुएशन को कैसे डेवलप होता देख रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक अगर आप चैलेंज देखें जो पाकिस्तान की लीडरशिप ने फेस किया है, एक तो डिट्रैक्टर्स थे, ज़ायनिस्ट लॉबी पीछे लगी हुई थी, भारत है, प्रोपेगेंडा है, फिर नियोकॉन्स हैं, लेकिन जो दो आई थिंक स्टेट्स इन्वॉल्व हैं, अमेरिका और ईरान, इनके अपने डिप्लोमेट्स भी अगर आप देखें बड़े एस्ट्यूट, आई वुड से हार्ड लाइन थी, और इस आई थिंक सारे चैलेंज को अगर नेगोशिएट करके इनको बिठाया गया और आपने देखा इस्लामाबाद ऑनवर्ड अलग से चीजें पॉजिटिव ट्रैजेक्टरी पे गई, तो आई थिंक दी क्रेडिट शुड गो to the leadership of Pakistan, शहबाज शरीफ साहब और फिर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर। फिर उनकी पर्सनल एफर्ट है, शटल डिप्लोमेसीज हैं, एट टाइम पीपल फॉरगेट इट, ये कितनी लास्ट 3 मंथ्स में एफर्ट लगी है। वॉर जोन में गए हैं फील्ड मार्शल, वहाँ पे जाके बातचीत की ट्वाइस, और लड़ाई उस वक्त जारी थी। इसके अलावा रिस्क था, मोसाद वाज ट्राइंग टू सैबोटाज, और इसके दौरान आई थिंक द बेस्ट पार्ट वाज कि जो नेगोशिएटर्स हैं पाकिस्तान की लीडरशिप और बाकी जो पार्टिसिपेंट थे, दे केप्ट द एंटायर वर्ल्ड इन ह्यूमर आल्सो, बिकॉज जो डोमेस्टिक ऑडियंस है, डिट्रैक्टर्स थे भारत में, बिकॉज मैं देख रहा था कल खुद भारतीय मीडिया पे था कि वहां से धुआं निकल रहा था उनके लेट्स से स्टूडियोज में, पता नहीं क्या हो गया, एंड आई डोंट नो दे टुक इट वेरी वेरी पर्सनली। सो इन तमाम चैलेंजेस को अगर देखें, फिर अरब वर्ल्ड और ईरान के दरमियान भी एक गैप था, उसको कवर किया गया, आज कतर का वहां प्रेजेंट होना, तो मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी कामयाबी है, और इसका सेहरा जो पाकिस्तान की लीडरशिप को जाता है। बिल्कुल ऐसे ही इसका सेहरा पाकिस्तान की लीडरशिप को जाता है। सबसे अहम सवाल तो ये है वकार साहब कि इस कार्य खैर को अंजाम देने के बाद, भरपूर सालिसी के बाद, पाकिस्तान के लिए क्या रिवॉर्ड्स होंगे? 4 डोमेन्स में इंशाल्लाह ताला, जो मेरी नाकिस राय में, एक तो डेफिनेटली डिप्लोमेटिक है, जो नजर आ रहा है कि आपने कैश ऑन किया लास्ट ईयर की मिलिट्री सक्सेस पे, जिसको पूरी दुनिया ने फिर देखा कि हाउ यू टुक ऑन इंडिया रीजन में। अभी आपकी एक अलग कदम से आप कहें एक धाक बैठी हुई है, इट्स अ स्ट्रॉन्ग हार्ड स्टेट, आपने डिप्लोमेसी में हाथ डाला है, और इसमें एक सॉफ्ट पावर होती है डिप्लोमेसी की। वो फर्स्ट टाइम पाकिस्तान सिर्फ वो आई थिंक वो जो डिस्प्ले किया शहबाज शरीफ साहब ने डॉक्यूमेंट, जिसमें ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप के साइन है, कालिबॉफ साहब के नीचे उनका काउंटर सिग्नेचर है, सो दैट एक्चुअली इंडिकेट्स के व्हाट्स द डिप्लोमेटिक स्टैंडिंग क्या है आज। फिर पीस के लिए अगर आप काम करते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ आई थिंक द डिवाइड, सारी दुनिया तारीफ करती है, भारत में जो ऑब्जेक्टिव लोग हैं वो करें, तो आई थिंक ये दूसरा डिविडेंड है। तीसरा है बेसिकली इकोनॉमिक, जो इंशाल्लाह नजर आना शुरू हो जाएगा, उसमें बेशुमार चीजें हैं। ईरान पाकिस्तान बॉर्डर का मजीद आई वुड से एक्टिव होना, ऑलरेडी 2 रूट खुल गए हैं, और अगर ईरान को लेट्स से बाद में सैंक्शन हटने की इजाजत मिल जाती है ट्रेड एंड कॉमर्स की, तो आई थिंक पाकिस्तान विल बी द फर्स्ट कंट्री जहां पे वो कंफर्टेबल होंगे। ऑयल एंड गैस कैन फ्लो, रीजन पूरा फायदा उठा सकता है। ये तो फिर भारत की हटदर्मी है कि वो लोग जो है मतलब पाकिस्तान की दुश्मनी में आगे निकल गए हैं। फिर आई थिंक टेररिज्म पे इम्पैक्ट आएगा। आपका जो अफगानिस्तान है वहां पे देखा जा रहा है, रजीम देख रही है कि भारत की जो आप बने हुए हैं दुम छल्ले, उसका क्या फायदा हुआ है। यू हैव बैड रिलेशन विद ईरान, विद पाकिस्तान, विद सेंट्रल एशिया, तो क्या आप सर्वाइव कर लेंगे विदाउट दीज कंट्रीज? और जब ईरान पाकिस्तान मिलकर चलेंगे तो आई एम श्योर उस पर रजीम पे प्रेशर, अवाम पे प्रेशर आएगा कि इनसे या तो जान छुड़ाएं या पाकिस्तान के साथ बना। तो आपके टेररिज्म का जितना भी नेटवर्क है उसको ब्रेक करने में, और फिर आ जाता है जो नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बन रहा है, जिसको स्टेप बोला जा रहा है, सऊदी अरेबिया, तुर्किया, ईरान, सॉरी इजिप्ट, पाकिस्तान, जिसकी कल मीटिंग हुई है। दैट इज द न्यू किड ऑन द ब्लॉक, कि इंशाल्लाह खत्ते के मामला सिक्योरिटी के हम खुद संभालेंगे, उसमें पाकिस्तान का एक लीडिंग रोल होगा। तो मेरे ख्याल में हर लिहाज से बेनिफिट। मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी। मेरी इत्तलात के मुताबिक खत्ते के कुछ और ममालिक भी इन फ्यूचर इस ब्लॉक में ऐड होंगे। आता है कि दिस इज द न्यू अरेंजमेंट, और ये बेहतर है। और आप खुद देखें कि इसमें जो लास्ट ये 2 अटैक हुए थे बैक टू बैक, एक पाकिस्तान पे मई में और जून में ईरान पे, तो ये देयर वाज अ ग्रेटर डिजाइन, और वो लास्ट ईयर डिफीट हो गया था। तो नाउ देयर इज रियलाइजेशन कि इजराइल हो, बाकी जो है लेट्स से इंडियंस हो, बल्कि अभी मैं देख रहा था जो बासम यूसुफ में बड़े अच्छे कॉमेडियन, ही वाज हाइलाइटिंग कि आप कितना प्रोपेगेंडा करते हैं, जिसमें भारत शामिल होता है, जिसमें ज़ायनिस्ट होते हैं, तो इनकी भी डिफीट है, और ये रेडी करेंगे। दिस बैंड वैगनिंग विल हैपन, इसमें हमारे भाई हैं, कतर इज ऑलरेडी ऑन बोर्ड, देन यूएई। सही वकार साहब, आपने बहुत ही तफसीलन अपना तज्जिया पेश किया, आप हमारे साथ ही रहेगा, आपकी जानिब वापस आएंगे। इस वक्त जौहर सलीम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जौहर साहब, बहुत शुक्रिया हमें अपना वक्त देने का। ये कहेगा कि कल जो मुज़ाकरात का राउंड हुआ है, टेक्निकल नेगोशिएशंस का आगाज हो चुका है, 2 पावर्स
کو پاکستان کی ثالثی میں ایک مذاکرات کی میز پر لے کے آنا، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اور پھر جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں گے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. ریمارکیبل اچیومنٹ ڈپلومیسی کی تاریخ میں. میرا خیال ہے یہ باب سنہرے حروف میں لکھا جائے گا. اب دیکھیں، اب جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے اس میں کیا ہے؟ اس میں 3-4 اہم چیزیں ہیں. ایک تو انسٹیٹیوشنل میکنزمز جو بنے ہیں، جس طرح ہائی لیول کمیٹی بنی ہے جس کو یہ سارے رپورٹ کریں گے. پھر اس کے علاوہ ایک کمیونیکیشن لائن بنائی گئی ہے، بیکاز دیکھیں کیونکہ ایسے معاملات چل رہے ہیں کہ ریئل ٹائم آپس میں کمیونیکیشن بہت ضروری ہے. پھر دیکھیں ایک وہ جو ہے نا ڈی کنفلکشن سیل بنایا گیا ہے لیبنان کے معاملے پہ، اور دوسری چیزوں کے لیے بھی. تو پھر ساتھ ہی ساتھ دیکھیں انہوں نے کیا کیا ہے ایران کو. اور اسی لیے میں نے کہا تھا اس معاہدے کو، آپ کو یاد ہوگا میں نے اپنے کامنٹس میں اس کو کہا تھا کہ یہ بائے ناؤ پے لیٹر قسم کا معاہدہ ہے. جس طرح ہوتا ہے نا، آپ چیز خریدتے ہیں امریکہ میں یا یورپ میں، تو آپ کو چیز شروع میں دیتے ہیں اور پھر آپ کو بعد میں پے کرنا ہوتا ہے. تو اسی طرح اس میں ایران کو اپ فرنٹ کئی چیزیں مل رہی ہیں، جس میں سے آج ان کے فارن منسٹر نے اعلان بھی کیا 3-4 چیزوں کا کہ ان کو سینکشنز ریلیف جو ہے وہ نہ صرف ان کو پیٹرولیم یا آئل ایکسپورٹ میں ملی ہے، بلکہ وہ کیمیکلز کی جو مصنوعات ہیں ان کی ایکسپورٹس میں بھی ملی ہے. ساتھ ہی ساتھ اس فنڈ کی بھی بات ہوئی ہے، وہ جو انویسٹمنٹ فنڈ بنے گا $300 بلین کا. ساتھ ہی ساتھ وہ بلاکیڈ بھی ان کا لفٹ جو ہے نا ہو رہا ہے. تو ان کو 3-4 چیزیں جو ان کی شروع کی مطالبات تھے وہ سارے ان کو جو ہے اپ فرنٹ. پھر ان کے ایسٹس بھی انفریز، جس طرح انہوں نے خود کہا کہ کچھ تو ریلیز ہو گئے ہیں آلریڈی، عباس عراقچی نے کہا. تو دیکھیں یہ سارا کچھ ان کو اپ فرنٹ ملا ہے. لیکن اب ظاہر ہے کہ اس کے بدلے میں جب نیگوسیشنز آگے بڑھیں گی تو پھر جو نیوکلیر معاملات ہیں اس پہ ایران کو کچھ کنسیشن بھی دینی ہوں گی. تو میں سمجھتا ہوں بہت ہی اچھا آغاز ہوا ہے، بہت مثبت ہوا ہے. جو پہلے ہی دن جو ہے ایک ٹینجیبل پروگریس آپ کو نظر آتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی اچھی اسپرٹ بھی اس وقت، باوجود اس کے کہ وہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ایک سخت اسٹیٹمنٹ آئی ہے. لیکن دیکھیں میں تو یہ کہتا رہا ہوں پہلے بھی، اور بات بھی یہ ثابت بھی ہوئی ہے حالات و واقعات سے، کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ ڈومیسٹک آڈینس کے لیے ہوتی ہیں. ان کو اس کے جو ہے نا اسی کانٹیکسٹ میں لینا چاہیے، اسی سیاق و سباق میں لینا چاہیے. وہ جو ہے وہ اس طرح سے اس پہ امپیکٹ نہیں ہوگی، کیونکہ جو امریکہ کی اسٹیٹمنٹس اس پہ ہیں، جو امریکہ کا پوائنٹ آف ویو ہے، وہ جے ڈی وینس جو ہے جو کہ موجود تھے وہ اس کو بیان کر رہے ہیں. تو لبنان پہ جو معاملات ہیں وہ امریکنز بھی چاہیں گے کہ اس کو سمیٹیں. جو ہے نا اسرائیلیز کی تو کوشش ہوگی، وہ تو اس میں کوئی شک ہی نہیں ہونا چاہیے، وہ پہلے بھی اس کو سیبوٹاژ کرنے کی پروسیس کو کوشش کرتے رہے ہیں، اب بھی کریں گے. لیکن اب یہ جو سارے انہوں نے میکنزمز بنائے ہیں، اور جو فیکٹ کہ امریکنز کی یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ اسرائیل کو جہاں پہ روکنا بہت اشد ضروری ہوتا ہے وہ وہاں پہ روک بھی سکتے ہیں. اور پھر ساتھ ہی ساتھ میڈیٹرز کا رول، جو پاکستان ابھی بھی پاکستان نے اس سے پہلے جتنا زبردست ایک رول ادا کیا ہے، آگے بھی اسی قسم کے رول کی گنجائش ہے، بلکہ وہ میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ اسینشل ہوگا. اسی طرح قطر بھی ہے. قطر کی یہ اہمیت بھی ہے کہ قطر وہاں پہ خلیجی ممالک کو سب کو ایک قسم کا ریپرزینٹ کر رہا ہے، کیونکہ خلیجی ممالک جو ہے وہ بھی ایک فریق تھے اس جنگ میں، ان کے اوپر بھی تو اٹیکس ہوئے ہیں، بلکہ ایران کی طرف سے تو جو پروجیکٹائلز فائر کیے گئے ان کا بڑا حصہ تو ایک خلیجی ممالک پہ گرا. تو اس لیے میں ابھی تک کی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ بہت خوشائند ہیں. جو ہے اب ہمیں امید جو رکھنی چاہیے انشاءاللہ، اور دعا کرنی چاہیے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں. کیونکہ دیکھیں ہم اس کو ٹیکنیکل لیول کے مذاکرات تو کہہ رہے ہیں، لیکن یہ صرف تکنیکی لیول کے مذاکرات نہیں ہیں، اس میں بہت اہم چیزیں بھی، ابھی بہت اہم نقطے بھی ڈیسائیڈ ہونے ہیں، خصوصاً نیوکلیر سے ریلیٹڈ.